इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इस्तग़फ़ार के कितने फ़ायदे हैं, क्योंकि मैंने पिछली 2 वीडियोज़ ऐसी मैंने जो अपलोड की थी, एक इस्तग़फ़ार की फजीलत और एक पावर ऑफ इस्तग़फ़ार के बारे में। तो काफ़ी लोगों के कमेंट्स जो आए वो उन लोगों ने ये मुझसे सवाल किए कि इनके फ़वाइद जो है वो मुझे हमें बताइए कि इससे क्या क्या फ़ायदे होते हैं। तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में इसके कम और बेश जो मैंने नोट किए हैं वो 72 फ़ायदे हैं, 72 बेनिफिट्स हैं इसके, वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। और अगर आप लोगों ने पिछली वीडियो नहीं देखी तो मैं वो इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो भी देख लीजिएगा, आपको बहुत फायदा होगा इंशाल्लाह। तो ये जो इस्तग़फ़ार है, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि, ऐसे बहुत सारे इस्तग़फ़ार है, अस्तग़फ़िरुल्लाह भी खाली पढ़ सकते हैं। तो इसके बेनिफिट्स क्या हैं, आइए वीडियो की तरफ चलते हैं टाइम ज़ाया किए बगैर। तो अस्तग़फ़िरुल्लाह जो है इसके 72 फायदे हैं। देखिए, इसको पढ़ने से अल्लाह बंदा जो है ना अल्लाह की गैबी मदद के हिसार में आ जाता है। दूसरा, ये इंसान ज़हनी और दिली तौर पर पुरसुकून महसूस करता है। इंसान इस नक्श के बरकत से, और अगर हम इसका नक्श बना लें और घर में लगा लें और इसको पढ़े भी, पढ़ने से देखिए ज्यादा फायदा होता है, ये याद रखिएगा। तो इसकी बरकत से हर किस्म की मुश्किल से बासानी छुटकारा हासिल कर सकते हैं आप। और इसकी बरकत से, इस पढ़ने वाले की बरकत से, इस्तग़फ़ार पढ़ने की बरकत से आपको कभी भी रिस्क की तंगी का सामना नहीं होगा। ये तो 100% गारंटी बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। और आप अगर जिंदगी में सुकून और अमन चाहते हैं तो इस इस्तग़फ़ार को जो है वो तकरीबन 1200 मरतबा लाजमी पढ़ा करें। और इसको ये नहीं कि 2-4 दिन, 1 हफ्ता पढ़ा आपने और फिर छोड़ दिया, ऐसा नहीं करना, आपने इसको कंटिन्यू रखना है। देखिए, इस्तग़फ़ार पढ़ने में कोई ज्यादा टाइम नहीं लगता है। आप हर नमाज के बाद भी 200-300 मरतबा पढ़ सकते हैं, और वैसे आप फ्री बैठे हुए तब भी पढ़ सकते हैं। लेकिन इसको मामूलाती जिंदगी बना ले, अपनी जिंदगी का एक मामूल बना ले, तो बहुत ही ज्यादा बेनिफिट होंगे। अच्छा, इसके अलावा जो है इस्तग़फ़ार पढ़ने की बरकत से जो है वो, अगर आप कहीं जॉब करते तो आपकी सैलरी में बहुत तेजी से, यानी कि देखिए जब रिस्क में इजाफा होगा, रिस्क आपका क्या है, यानी कि सैलरी, जॉब कर रहे हैं तो सैलरी मिलती है, वो भी एक तरह से एक रिस्क ही है, अल्लाह पाक की तरफ से दिया हुआ एक तोहफा होता है। तो जो आपकी मेहनत पर अल्लाह पाक की तरफ से आपको एक मिलता है, जो आपके बॉसेस आपको फिर आगे वो एक जरिया बनते हैं, बॉस जो होते हैं वो एक जरिया बनते हैं। तो आपने क्या करना है कि इस्तग़फ़ार आपने लाजमी पढ़ना है। इसके अलावा आपकी प्रमोशन, ये बहुत ज्यादा लोग सवाल कर रहे थे, भाई बिल्कुल बेनिफिट्स है इसके। आप इस्तग़फ़ार के देखिए, जब भी आप इस्तग़फ़ार पढ़ना, आपका जो भी आपका माइंड में आपका एक गोल है, आपने एक टारगेट अचीव करना है, तो आप उसको जहन में रखकर आप ये इस्तग़फ़ार का जिक्र कर सकते हैं, विर्द कर सकते हैं। और क्योंकि देखिए, जब हम इस्तग़फ़ार पढ़ेंगे तो हमारे गुनाह माफ होंगे, गुनाह माफ होंगे तो फिर आप जो चाहेंगे वो ही मिलेगा फिर आपको, क्योंकि अल्लाह पाक भी यही फरमाता है कि इंसान जैसा गुमान करता है मैं उसको वैसा ही देता हूँ। तो हर काम में कामयाबी मिलेगी, दुश्मन पर फतह हासिल होगी, आप बुरी नजर से महफूज रहेंगे, हासिद आपके हाँ में हाँ मिलाने लग जाएंगे, जो आपके दुश्मन है, हासिद हैं, जो आपसे हसद करते हैं, वो भी आपके हाँ में हाँ मिलाने लग जाएंगे। आपको हर हाजत की, आपकी जो भी हाजत है वो उसकी तकमील होगी। ये मैंने जो कुछ चीजें ही नोट की हुई वो मैं आपके सामने ला रहा हूँ। आपको हर इम्तिहान में कामयाबी हासिल होगी, चाहे वो किसी भी तरह की आपके एग्जाम्स हैं, किसी भी मामला में। लेकिन उसके लिए पढ़ाई भी जरूरी होती है, ऐसा नहीं है कि आपने पढ़ाई नहीं की और सिर्फ इस्तग़फ़ार का विर्द किया और चलेगा। इसलिए पढ़ाई भी बहुत जरूरी होती है, लेकिन एक खौफ होता है, एक दिल में डर होता है कि कहीं फेल ना हो जाए। तो आप ये इस्तग़फ़ार का विर्द करें, इंशाल्लाह इससे बहुत फायदा होगा। इसके अलावा आप हर किस्म के जादू से, बंदिश से, ये जो है इससे बचे रहेंगे। अगर ये आप पर है तो इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से ये खत्म हो जाएगी, और आपकी शख्सियत जो है वो बहुत ज्यादा पुरकशिश लगने लगेगी हर किसी को। औलाद आपकी फरमाबरदारी करेगी। ये कमेंट्स में मुझसे सवाल किए गए थे, बिल्कुल औलाद फरमाबरदारी करेगी। आपने इस्तग़फ़ार पढ़ना है 1200 मरतबा, ठीक है। बेनिफिट्स इसके बहुत ज्यादा है। मियाँ बीवी के रिश्ते में मोहब्बत पैदा होगी, आपका घर हर किस्म की बुरी नजर से महफूज रहेगा, आपकी औलाद को जिंदगी के हर मैदान में कामयाबी हासिल मिलेगी, आपका घर आफतों बलाओं से अल्लाह की पनाह में रहेगा, घर में बरकत होगी। लाजमी सी बात है, जिस घर में जिक्र और अज़कार और नमाज की पाबंदी हो, उस घर में अल्लाह की रहमतें, बरकतें नाजिल होती है। घर में लड़ाई झगड़े नहीं होंगे, शौहर और बीवी एक दूसरे के साथ मुखलिस रहेंगे, शौहर के दिल में हमेशा बीवी के लिए मोहब्बत रहेगी। और ये पढ़ने से आपको हर दिन कामयाबी नसीब होगी, आपकी बुरी किस्मत भी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अच्छी हो जाएगी। आपको कभी भी किसी काम में नुकसान नहीं होगा, आपका कारोबार हर गुजरते दिन के साथ तरक्की करेगा। इसके अलावा जो है आप हर गम परेशानी से महफूज रहेंगे, आपके जो दुश्मन हैं वो भी आपके दोस्त बन जाएंगे, मुखालिफिन जो होते हैं, दुश्मन जो होते हैं वो आपके दोस्त बन जाएंगे, हर शख्स आपकी इज्जत करने लगेगा, आप हर किस्म की नाकामी से महफूज रहेंगे, आपकी राह में, आपके रास्ते में जो भी रुकावट है वो खुद ब खुद दूर होती चली जाएंगी। क्योंकि देखिए, जब आप इस्तग़फ़ार पढ़ेंगे, ये एक तो गुनाह माफ होते हैं और फिर मुश्किलें, परेशानियां
بہت سارے معاملات جو ہے نا وہ حل ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کے نام میں رکاوٹیں جو بھی ہیں وہ خود بخود ختم ہو جائیں گی. آپ کو اگر شادی اور رشتے کا مسئلہ ہے وہ بھی انشاءاللہ عز و جل اسی سے حل ہو جائے گا. آپ کو اور وظیفہ کرنے کی ضرورت نہیں. اس کے علاوہ جو ہے آپ کا دل ایک مطمئن ہوگا, ایک روحانی پاور آپ کو ملے گی. میں ہمیشہ ایک ویڈیو میں کہتا ہوں کہ آپ لوگ جو ہے نا, مجھے اور آپ لوگوں کو ایک روحانی پاور کی ضرورت ہے. یہ انزائٹی, ڈپریشن, ہر وقت سوچنا, ہر وقت ٹینشن میں رہنا, چاہے وہ گھریلو مسائل کی وجہ سے ہو, چاہے بزنس کی وجہ سے ہو, چاہے جابس کی وجہ سے ہو, کسی بھی وجہ سے ہو, یا مہنگائی کی وجہ, کوئی بھی ریزن لے لیں آپ, اس کی وجہ سے جو ہم لوگ اتنا ڈپریشن میں, انزائٹی کے پیشنٹ بن رہے ہیں, اس سے بچ جائیں گے آپ. آپ کا دل مطمئن ہو جائے گا, آپ کو ایک روحانی پاور مل جائے گی. آپ کی کوئی بھی بیماری ہوگی وہ اس کے پڑھنے سے انشاءاللہ اس کی برکت سے ختم ہو جائے گی. آپ کا ہر دن آپ کے لیے خوشگوار ثابت ہوگا. آپ جہاں بھی جائیں گے لوگ آپ سے متاثر ہوں گے. ٹھیک ہے. اور استغفار کے پڑھنے سے آپ دیکھیں, استغفار تو میں بتا چکا ہوں, کوئی سے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ نے صرف یہی والا استغفار پڑھنا ہے. استغفار اللہ سے توبہ کرنا ہوتا ہے, اللہ سے بخشش طلب کرنا ہوتا ہے, اللہ کی طرف رجوع کرنا ہوتا ہے, اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. پڑھنے سے جو ہے نا آپ کی ہر بات سنی جائے گی, آپ کی بات کو ویلیو دی جائے گی, آپ کی بات کو اہم سمجھا جائے گا, اور آپ کو وہ تمام کامیابی ملے گی جو آپ نے کبھی زندگی میں سوچی بھی نہیں ہوگی. دشمن جو ہے, کوئی بھی شخص جو ہے جو آپ کا دشمن ہے, حاسد ہے, وہ آپ کا بال بھی باقا نہیں کر سکتا. اور آپ کو صحیح فیصلہ کرنے کی ایک قدرت کی طرف سے پاور ملے گی. آپ کا دماغ جو ہے وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گا. آپ کا مائنڈ جو ہے نا, کہتے ہیں نا کہ ہر چیز کے لیے مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بہت زیادہ معنی رکھتا ہے. آپ کا مائنڈ بہت زیادہ, آپ کا دماغ جو ہے نا وہ بہت زیادہ پاورفل ہو جائے گا. آپ کو صحیح فیصلہ کرنے کی پاور مل جائے گی. آپ کی جو بات کرنے کا اسٹائل ہے, ٹھہراؤ ہونا چاہیے کہ سامنے والے کو میں جو بات کروں اس کی سمجھ میں آئے. یہ پاور بھی حاصل ہو جائے گی. آپ کی بات لوگوں کو سمجھ آنے لگ جائے گی, لوگ آپ کی بات کو ویلیو دینے لگ جائیں گے. آپ کی زندگی سے ناکامی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. یہ استغفار پڑھنے کے اتنے فائدے. آپ کو ایک اچھا ہمسفر ملے گا. آپ کی اولاد آپ کی عزت کرے گی. اگر اولاد نافرما بردار ہے تو آپ کی عزت بھی کرے گی. آپ کی اولاد آپ کے حکم کے آگے اپنا سر جھکائے گی. یہ 100% شیورلی بتا رہا ہوں. لیکن آپ نے استغفار ضرور پڑھنا ہے. فرائض دیکھیں, نماز ضروری ہے, لیکن ذکر اذکار میں بتا رہا ہوں. جو بہت سے لوگ, کسی عامل نے یہ کہا ہے کہ یہ اتنی بار یہ پڑھ لو, کسی نے یہ کہا ہے یہ پڑھ لو, اور جو سب پڑھ کر آپ تھک چکے نا, تو پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں بات کہ استغفر اللہ, یہ آپ بھی جانتے کہ اس کے فائدے ہی فائدے ہیں. اچھا, آپ جس کام میں ہاتھ ڈالیں گے وہ پورا ہو جائے گا. ہر فرد آپ سے, ہر بندہ آپ سے متاثر ہوگا, اور آپ جیسا بننا چاہے گا. بے چینی وغیرہ یہ چیزیں ختم ہو جائے گی. 100% شیورلی بتا رہا ہوں آپ کو. آپ کو دنیاوی اور روحانی سکون بھی ملے گا. اور ہر بندہ آپ سے متاثر ہوگا, اور آپ جیسا بننا چاہے گا. آپ جس کام میں ہاتھ ڈالیں گے وہ پورا ہوگا. آپ کی طبیعت حشاش بشاش, یعنی کہ فریش ایک فیل کریں گے. آپ بہت زیادہ اپنے آپ کو فریش فیل کرنے لگیں گے. یہ میں پرسنلی, میرا اپنا ایکسپیرینس ہے, اپنے اوپر ایکسپیریمنٹ کیا ہوا ہے, میں وہ بات بتا رہا ہوں. آپ کی طبیعت بہت اچھی رہنے لگ جائے گی, گارنٹیڈ بتا رہا ہوں آپ کو. اور آپ کو دنیاوی اور روحانی سکون ملے گا. اور آپ کے رزق میں فراوانی حاصل ہوگی. رزق آپ کا بڑھ جائے گا, یعنی کہ لوگوں میں آپ مقبول ہو جائیں گے. لوگ آپ سے رابطے بڑھائیں گے. آپ کو خود اعتمادی ملے گی. آپ یعنی کہ ایک اپنے اوپر ایک بھروسہ ہونے لگے گا آپ کو. اور ابھی تو آپ کو یہ لگتا ہوگا کہ میں یہ کام کر لوں گا تو یہ نقصان ہو جائے گا, یہ کر لوں گا یہ نقصان ہو جائے گا, اور میں جس کام میں ہاتھ ڈال لوں وہ نقصان. ایسا نہیں ہوگا. آپ کو خود اعتمادی ملے گی. آپ کو کسی بھی کام میں ناکامی اور کامیابی حاصل کرنے کا ایک اللہ کے حکم سے پہلے ہی علم ہو جائے گا. ایک آپ کے مائنڈ میں آپ کا دماغ نہیں مانے گا. اگر کسی کام میں لاس ہونا ہوگا, آپ کو دل نہیں مانے گا, یار میرا دل نہیں مان رہا, میں یہ کام نہیں کر رہا. تو یہ اللہ کے حکم سے آپ کے ساتھ یہ ہوگا. آپ ہمیشہ بہت ہی اچھا فیصلہ کریں گے. آپ ہمیشہ ہی اچھا فیصلہ کریں گے. آپ کسی بھی قسم کی بیماری میں انشاءاللہ عز و جل مبتلا نہیں ہوں گے اگر آپ استغفار کا ورد کرتے ہیں. آپ کو ہر مسئلے میں کامیابی حاصل ہوگی. آپ کو اس کو حل کرنے کی پاور ملے گی آپ کو. اور اس کے علاوہ آپ کی زندگی اس قدر بدل جائے گی کہ آپ حیران رہ جائیں گے. یہ دیکھیں, استغفار جو ہے نا, یہ مشکلات سے نجات حاصل کرنے کا ایک روحانی سیکرٹ ہے, یہ سمجھ لیجئے. اس لیے آپ استغفار پڑھیں. اور گھر میں اپنی, اگر آپ میرڈ ہیں تو بیوی بچوں کو, اگر آپ میرڈ نہیں ہیں تو بہن بھائیوں کو, ماں باپ کو, اپنے پیرنٹس کو, سب کو اس کی ترغیب کریں. اور یاد رہے کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یہ ورد ہے. اس ورد کی پابندی کرنے کے بعد آپ کو کسی اور وظیفے کی ضرورت محسوس نہیں ہوگی. یہ 100% میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ کسی اور وظیفے کی ضرورت محسوس نہیں ہوگی. اس کے وظائف تو میں نے آپ کو بتا دی کہ وظیفہ کس طرح سے کرنا ہے. اور
آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ نے میری ویڈیو کو لازمی شیئر کر دینا ہے، کیونکہ دیکھیں یہ آپ صرف فائدہ، صرف مجھے آپ جب یہ عمل کریں گے مجھے فائدہ ملے گا، مجھے ثواب ملے گا، لیکن اگر آپ شیئر کرتے تو اور لوگ بھی اس پر عمل کرتے تو مجھے اور زیادہ ثواب ملے گا، اور آپ کو بھی اس کا ثواب ملے گا جب آپ شیئر کریں گے۔ تو لازمی کوئی میں یہ نہیں کہوں گا کہ لائک کر دیجئے اور یہ کر دیجئے، آپ لوگوں نے بس شیئر کر دینا ہے، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں ہوں عبداللہ بن حمید، اللہ حافظ۔